औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल नबी की बातें उर्दू स्टेटस। अल्हम्दुलिल्लाह हमने सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 33 अबवाब पढ़ लिए हैं। आज हम बाब नंबर 34 पढ़ेंगे जिसका उन्वान है हक दिलवा दिया। नाजरीन, अगर आपने बाब नंबर 33 जिसका उन्वान है लोहे की दीवार नहीं पढ़ा तो उसका लिंक मैं आई बटन में डाल दूंगी, आप वहां से जाकर पढ़ सकते हैं। जो नाजरीन मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा। अगर आपको मेरी वीडियो जरा सी भी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। तो बिना देर किए शुरू करते हैं आज का बाब जिसका उन्वान है हक दिलवा दिया। अब उस हिंदुस्तानी ने उनसे पूछा, तुम किसकी इबादत करते हो? उन्होंने जवाब दिया, हम उस अल्लाह की इबादत करते हैं जो सामने नहीं है। उस पर उस हिंदी आलम ने पूछा, तुम्हें इसकी खबर किसने दी? अमाम रुकनुद्दीन बोले, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। इस पर उस हिंदी ने कहा, तुम्हारे पैगंबर ने रूह के बारे में क्या कहा है? अमाम बोले, ये रूह मेरे रब के हुक्म से कायम है। इस पर उस हिंदी आलम ने कहा, तुम सच कहते हो। फिर वो मुसलमान हो गया। एक रोज हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चंद सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के साथ मस्जिद हराम में तशरीफ फरमा थे। ऐसे में कबीला ज़बैद का एक शख्स वहां आया। उस वक्त नजदीक ही कुरैश मक्का भी मजमा लगाए वहां बैठे थे। कबीला ज़बैद का वो शख्स उनके नजदीक गया और इर्द गिर्द घूमने लगा। फिर उसने कहा, ए कुरैश, कोई शख्स तुम्हें कैसे तुम्हारे इलाके में दाखिल हो सकता है और कोई ताजर कैसे तुम्हारी सरजमीन पर आ सकता है जबकि तुम हर आने वाले पर जुल्म करते हो। ये कहते हुए जब वो उस जगह पहुंचा जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसने फरमाया, तुम पर किसने जुल्म किया है? उसने बताया, मैं अपने ऊंटों में से 3 बेहतरीन ऊंट बेचने के लिए लेकर आया था, मगर अबू जहल ने यहाँ इन तीनों ऊंटों की असल कीमत से सिर्फ 1/3 कीमत लगाई और ऐसा इसने जानबूझकर किया क्योंकि वो जानता है वो अपनी कौम का सरदार है, उसकी लगाई हुई कीमत से ज्यादा रकम कोई नहीं लगाएगा। मतलब ये कि अब मुझे वो ऊंट इस कदर कम कीमत पर फरोख्त करने पड़ेंगे। ये जुल्म नहीं तो और क्या है? मेरा तजारत का ये सफर बेकार जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी पूरी बात सुनकर फरमाया, तुम्हारे ऊंट कहाँ हैं? उसने बताया, यही हजोरा के मकाम पर हैं। आप उस वक्त उठे, अपने सहाबा को साथ लिया, ऊंटों के पास पहुंचे। आपने देखा ऊंट वाकई बहुत उम्दा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे इनका भाव किया और आखिर खुश दिली से सौदा तय हो गया। आपने वो ऊंट उससे खरीद लिए। फिर आपने उनमें से 2 ज्यादा उम्दा फरोख्त कर दिए और उनकी कीमत बेवा औरतों में तकसीम फरमा दी। वहीं बाजार में अबू जहल बैठा था। उसने ये सौदा होते देखा लेकिन एक लफ्ज बोल ना सका। आप उसके पास आए और फरमाया, खबरदार उमरू, अबू जहल का नाम है, अगर तुमने आइंदा ऐसी हरकत की तो बहुत सख्ती से पेश आऊंगा। ये सुनते ही वो खौफजदा अंदाज में बोला, मोहम्मद, मैं आइंदा ऐसा नहीं करूंगा, मैं आइंदा ऐसा नहीं करूंगा। इसके बाद हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से लौट आए। उधर रास्ते में उमैया बिन खलफ अबू जहल से मिला। उसके साथ दूसरे साथी भी मौजूद थे। उन लोगों ने अबू जहल से पूछा, तुम तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों बहुत रुस्वा होकर आ रहे हो। ऐसा मालूम होता है कि या तो तुम उनकी पैरवी करना चाहते हो या तुम उनसे खौफजदा हो गए हो। उस पर अबू जहल ने कहा, मैं हरगिज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी नहीं कर सकता। मेरी जो कमजोरी तुमने देखी है उसकी वजह यह है कि जब मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो उनके दाएं बाएं बहुत सारे आदमी नजर आए। उनके हाथों में नेज़े और भाले थे
اور وہ ان کو میری طرف لہرا رہے تھے۔ اگر میں اس وقت ان کی بات نہ مانتا تو وہ سب لوگ مجھ پر ٹوٹ پڑتے۔ ابو جہل ایک یتیم کا سرپرست بنا، پھر اس کا سارا مال غصب کر کے اسے نکال باہر کیا۔ وہ یتیم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ابو جہل کے خلاف فریاد لے کر آیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس یتیم کو لیے ابو جہل کے پاس پہنچے۔ آپ نے اس سے فرمایا، اس یتیم کا مال واپس کر دو۔ ابو جہل نے فوراً مال اس لڑکے کے حوالے کر دیا۔ مشرکین کو یہ بات معلوم ہوئی تو بہت حیران ہوئے۔ انہوں نے ابو جہل سے کہا، کیا بات ہے، تم اس قدر بزدل کب سے ہو گئے کہ فوراً ہی مال اس لڑکے کے حوالے کر دیا؟ اس پر اس نے کہا، نہیں، تمہیں نہیں معلوم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دائیں بائیں مجھے بہت خوفناک ہتھیار نظر آئے تھے۔ میں ان سے ڈر گیا۔ اگر میں اس یتیم کا مال نہ لوٹاتا تو وہ ان ہتھیاروں سے مجھے مار ڈالتے۔ قبیلہ خشم کی ایک شاخ اراشا تھی۔ اس کے ایک شخص سے ابو جہل نے کچھ اونٹ خریدے لیکن قیمت ادا نہ کی۔ اس نے قریش کے لوگوں سے فریاد کی۔ ان لوگوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مذاق اڑانے کا پروگرام بنا لیا۔ انہوں نے اس اراشی سے کہا، تم محمد کے پاس جا کر فریاد کرو۔ ایسا انہوں نے اس لیے کہا تھا کہ ان کا خیال تھا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابو جہل کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اراشی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گیا۔ آپ نے فوراً اسے ساتھ لیا اور ابو جہل کے مکان پر پہنچ گئے۔ اس کے دروازے پر دستک دی۔ ابو جہل نے اندر سے پوچھا، کون ہے؟ آپ نے فرمایا، محمد۔ ابو جہل فوراً باہر نکلا۔ آپ کا نام سنتے ہی اس کا چہرہ زرد پڑ چکا تھا۔ آپ نے اس سے فرمایا، اس شخص کا حق فوراً ادا کر دو۔ اس نے کہا، بہت اچھا، ابھی لایا۔ اس نے اسی وقت اس کا حق ادا کر دیا۔ اب وہ شخص واپس اسی قریشی مجلس میں آیا اور ان سے بولا، اللہ تعالیٰ یعنی حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جزائے خیر دے۔ اللہ کی قسم، انہوں نے میرا حق مجھے دلوا دیا۔ مشرک لوگوں نے بھی اپنا ایک آدمی ان کے پیچھے بھیجا تھا اور اس سے کہا تھا کہ وہ دیکھتا رہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا کرتے ہیں۔ چنانچہ جب وہ واپس آیا تو انہوں نے اس سے پوچھا، ہاں، تم نے کیا دیکھا؟ جواب میں اس نے کہا، میں نے ایک بہت ہی عجیب اور حیرتناک بات دیکھی ہے۔ آج کی ویڈیو بس یہیں تک۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ایک پیارا سا کمنٹ ضرور کر دیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے مرحومین کی بلا حساب مغفرت فرمائے اور انہیں جنت میں اعلیٰ مقام دلوائے، آمین یا رب العالمین۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔